रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ बच्चों। आज मैं फिर आपके सामने हाज़िर हो रहा हूँ। 7वीं जमात के तलबा तालिबात और वालिदैन से मेरी गुजारिश है कि वो अपनी किताब निकालें और किताब की तरफ ध्यान दें। आज मैं एक नया लेसन आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आप मेरी तरफ किताब की तरफ ध्यान देंगे। मैंने फ़र्दन आपसे फ़ोन पर भी राब्ता किया है। आप हमारे व्हाट्सएप में मैंने एडमिन भी बनाए हैं, लिहाजा आप ख्याल रखिएगा। आज आपको मैं एक ऐसे शख्स की दास्तान सुनाने जा रहा हूँ जिसने दुनिया में एक ऐसा कानून, एक ऐसा लॉ, जिसे साइंस में लॉ कहते हैं, ईजाद किया है जो क़यामत तक जारी रहेगा, जिससे इंसानी अक्ल ये सोचने पर मजबूर हो गई है कि इस साइंसदान ने वाकई ऐसा कारनामा अंजाम दिया जो इंसानों के लिए बहुत ही ज़रूरी और कारआमद है। मेरे प्यारे बच्चों, आप पढ़िए। दरख्तों से फल गिरते किसने नहीं देखे, मगर जब सेब का एक टुकड़ा न्यूटन के सर पर पड़ा तो इंसानी इल्म और फिक्र की तारीख का एक नया बाब खुल गया। क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदान ने कशिश शकल के उसूल अखज़ किए जिन्होंने आज की साइंस के सारे खदोखाल की तरतीब दी। मॉडर्न साइंस जिसे गैलीलियो और इसके पेशरों ने अपने खून से सींचा था, न्यूटन तक पहुंचते हुए एक तनावर पौधा बन गया जिसकी मज़ीद नशोनुमा को साजगार हवा के झोंकों से कोई खतरा न रहा। न्यूटन के अहद में रियाजी नजूम, सितारों का इल्म और फिजिक्स जैसे उलूम बलोगत को पहुँचे। 1642 ईस्वी में जब रोम की जेल में गैलीलियो दम तोड़ रहा था, इंग्लैंड के एक छोटे गांव में बाप की वफ़ात के बाद एक बेवा माँ के बतन से ज़माना हाजरा का बाबाई साइंस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वालिद हुआ। माँ की दोबारा शादी पर इसकी परवरिश इसकी दादी ने की। नए खावत की वफ़ात के बाद माँ ने इसे वापस बुला लिया। इस वक़्त न्यूटन 14 साल का था। वो कभी मशीनों के नमूने बनाकर खेलता, कभी शायरी पर कलम आजमाई करता और कभी कमरे की दीवारों पर कोयले से तस्वीरें बनाता, मगर इसकी माँ इसे मुसव्विर बनाना चाहती थी, न कि साइंसदान। इससे पढ़ाई छुड़ाकर खेत के काम में लगा दिया गया। एक बार इसके चचा ने इससे काम से फरार होकर चोरी छुपे किताबें पढ़ते देखकर कहा, तुम आवारा गर्द बनोगे या ज़हीन तरीन इंसान। चचा के कहने पर इसकी माँ इसे मज़ीद तालीम के लिए कैम्ब्रिज भेजने के लिए रजामंद हो गई, जहाँ 4 साल बाद 23 साल की उम्र में इसने BA की डिग्री हासिल की। अब ध्यान रखिए, मैं दोबारा पढ़ता हूँ, सबक की तरफ आप अपना ख्याल रखिएगा। दरख्तों से फल गिरते किसने नहीं देखे, मगर जब सेब का एक टुकड़ा न्यूटन के सर पर पड़ा तो इंसानी इल्म और फिक्र की तारीख का एक नया बाब खुल गया। क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदान ने कशिश शकल के वो उसूल अखज़ किए जिन्होंने आज की साइंस के सारे खुदोखाल की तरबियत की। मॉडर्न साइंस जिसे गैलीलियो और इसके पेशरों ने अपने खून से सींचा था, न्यूटन तक पहुँचते हुए एक तनावर पौधा बन गया जिसकी मज़ीद नशोनुमा को नासाजगार हवा के झोंकों से कोई खतरा न रहा। न्यूटन के अहद में रियाजी नजूम, सितारों का इल्म और फिजिक्स जैसे उलूम बलूगत को पहुँचे। 1642 ईस्वी में जब रोम की जेल में गैलीलियो दम तोड़ रहा था, इंग्लैंड के एक छोटे गांव में बाप की वफ़ात के बाद एक बेवा के बतन से ज़माना हाजरा का बाबाई साइंस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वालिद हुआ। माँ की दोबारा शादी पर इसकी परवरिश इसकी दादी ने की। नए खावत की वफ़ात के बाद इसे वापस बुला लिया गया। इस वक़्त न्यूटन 14 साल का था। वो कभी मशीनों के नमूने बनाकर खेलता था, कभी शायरी पर कलम आजमाई करता था और कभी कमरे की दीवारों पर कोयले से तस्वीरें बनाता,
مگر اس کی ماں اسے مصور بنانا چاہتی تھی، نہ کہ سائنسدان۔ اس سے پڑھائی چھڑا کر کھیت کے کام میں لگا دیا گیا۔ ایک بار اس کے چچا نے اس سے کام سے فرار ہو کر چوری چھپے کتابیں پڑھتے دیکھ کر کہا، تم آوارہ گرد بنو گے یا ذہین ترین انسان۔ چچا کے کہنے پر اس کی ماں اسے مزید تعلیم کے لیے کیمبرج بھیجنے کے لیے رضامند ہو گئی، جہاں 4 سال بعد 23 سال کی عمر میں اس نے BA کی ڈگری حاصل کی۔ ہاں، خیال رکھیے گا میرے پیارے بچوں، ہم تو روز دیکھتے ہیں، ہم سے پہلے انسان جو تھے وہ بھی دیکھتے تھے کہ درخت سے اگر اوپر درخت ہے تو پھل نیچے گرتا ہے۔ درختوں سے پھل گرتے ہوئے کس نے نہیں دیکھے؟ سبوں نے دیکھے تھے، اس سے پہلے بھی سبوں نے دیکھے تھے۔ مگر جب سیب کا ایک ٹکڑا نیوٹن کے سر پر پڑا تو انسانی علم اور فکر کی تاریخ کا ایک نیا باب کھل گیا۔ ایک دفعہ نیوٹن اپنے باغ میں، سیب کے باغ میں بیٹھا ہوا تھا، ایک سیب کے درخت کے نیچے۔ اوپر سے سیب گرا جو اس کے سر پر گرا، نیوٹن کے سر پر پڑا، اس کے سر پر گرا تو انسانی علم اور فکر کی تاریخ کا ایک نیا باب کھل گیا۔ جو ہی نیوٹن کے سر پر گرا، نیوٹن سوچنے لگا، یہ سیب نیچے کیوں گرا؟ یہ کیوں نہ اوپر چلا گیا؟ نیچے ہی کیوں آ گیا؟ تو اس سے ایک نیا باب، یعنی ایک نیا سلسلہ شروع ہوا تحقیق کا۔ آپ دھیان رکھیے آگے، کیونکہ اس واقعہ سے سائنسدان نے کشش ثقل کے وہ اصول اخذ کیے۔ اس واقعہ سے نیوٹن نے کیا اخذ کیا؟ اس نے ثابت کر دیا کہ زمین میں کشش ثقل ہوتی ہے، یعنی ایک ایسا پاور ہوتا ہے جو زمین ہر ایک چیز کو اپنی طرف کھینچتی ہے، جسے کشش ثقل کہتے ہیں۔ یعنی اگر زمین میں یہ کشش ثقل نہ ہوتی، گریوٹی نہ ہوتی زمین میں، تو ہر ایک چیز گر جاتا یا اوپر کی طرف چلا جاتا۔ مگر جو گریوٹی، کشش ثقل اللہ نے اس میں رکھی ہے، اس کی وجہ سے ہر ایک چیز زمین کی طرف چپک جاتا ہے۔ سائنس کے خدوخال ترتیب کی اسی سائنسدان کے وجہ سے۔ ماڈرن سائنس جسے گلیلیو اور اس کے پیش رو نے اپنے خون سے سینچا تھا۔ ماڈرن مطلب نئے سائنس، یا جسے گلیلیو اک بوڑ سائنٹسٹ بڑا سائنٹسٹ تھا گلیلیو، وہ زمین کے بارے میں ہمیشہ تحقیق کرتا رہتا تھا۔ پیش رو اسے کہتے ہیں جو آنے والا ہوگا اسے پیش رو کہتے ہیں۔ لہذا اس کے پیش رو نے اپنے خون سے سینچا۔ ہسا کرک ات پہ میانو عزیز بچو، گلیلیون تو ام سندی ساتھی امس ست شاگرد، تمو کرک زبردست کوشش ات پہ لان پہ بناونس، یہ کت کن پیو، ژونٹ کت کن پیوان، کشش ثقل کیا گو، باقی چیز کیا گو، اپنے خون سے سینچا ہے اس واقعے کو۔ یعنی اپنے خون سے سینچنا کیا گو مطلب؟ زبردست محنت کرمت ات پہ۔ نیوٹن تک پہنچتے ہوئے ایک تناور پودا بن گیا تھا۔ یوتان یہ تحقیق گلیلیون شروع کر، نیوٹنس تام واتان ام سٹھا طاقت لوبمت۔ یہ اکس مضبوط کل سن شکل مز، یعنی تو یل اک درخت وچھون، مضبوط درخت مٹ گوڑ کرت بج لنجہ، اس زانا کہ یہ پی نم وس کی، اتھے کن اس یہ تحقیق ایسا مضبوط گمز کہ ات کن رنگ کان خطر کی، جس کی مزید نشو نما کو ناسازگار ہوا کے جھونکوں سے کوئی خطرہ نہ تھا۔ ناسازگار ہوا گو یم ہوا ست کان چیز ژھت گژھِ، یس ہوا مخالف آس، یعنی اہندس قانون سے مخالفت کرنے ول نفر تمن مز ایز سخت کی کہ امن کے میل ہے کان خطر، بلکہ رود پن تحقیق جاری تھا۔ نیوٹن کے عہد میں ریاضی، نجوم، ریاضی ونان کت، ریاضی ونان میتھمیٹکس، امیک علم یت ونان ستاروں کا علم، تارکن ہند علم اور فزکس جیسے علوم بلوغت کو پہنچے۔ نیوٹن سندس دورس مز آو ایجاد کرنا میتھ، ستاروں کا علم، فزکس اس تہ برو آز کتاب دنیا مز موجود، سہ نیوٹن نے ایجاد کرم۔ 1742 عیسویس مز جب روم کی جیل میں گلیلیو دم توڑ رہا تھا، یہ گلیلیو یہ نیوک پت جیل، ات بنیو اخ مسئلہ ام دپ زمین گول، ات پہ ات پہ بورک یہ جیل، یہ بچار وہ جیل روم کس أکس قٲدس مز یہ بچار آخری زندگی ہند شاہ نوان۔ انگلینڈ کے ایک چھوٹے گاؤں میں باپ کی
वफात के बाद एक बेवा के बतन से ज़माना हाजरा का बाबाई साइनस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वारिद हुआ। बोजन लायक वाक़ा इंग्लैंड गाम तथ मज हसा गो बच्चे पौध मल सद मरने पत बाप की वफात के बाद इंग्लैंड किस यह गलेलियो इंग्लैंड किस अकिस गामस मज रोजान वो ये जेलस मज आखरी शाह निवान मरनस तैयार युथु यह मूद अम पत जाव अमिस बच एक बेवा माँ के बतन से बेवा तस वन युस जन खामदस रुस्तु तमिस जाव बच्चे ज़माना हाजरा का बाबाई साइनस युस जन वुकनस ज़माना हाजिर गो वुकनस गायब गो पत कुन गोमुत हाजिर गो वुकनस मुस्तकबल गो इन वोल ज़माना हाजरस मज वुकनस तमिस वन बाबाई साइनस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वारिद हुआ। इस पर यह पन माज जाव बतन वन शिकमस बतन वन यड ये माज हज यड मज जाव यह बाबाई साइनस यह तम सात लागर सठा कमजोर बच सठा कमजोर बे बीमार इस दुनिया में वारिद हुआ। जाव माज तो आव या दुनिया में वजूद मज। माँ की दोबारा शादी पर इसकी परवरिश इसकी दादी ने की चूँकि अम माज ये खानदार गलेलियो मूद अम जनान कोर ब्या खाम दोम सत कोर खानदर पान वो रूद यह बच्चे यह कुस अम सज परवरिश कर अम सज नाई दादी वन नाई अमिस पन मल सज मौज तमी रोच यह बच पानस हो गई नईस खामद सत। नए खामद की वफात के बाद माँ ने इसे वापस बुला लिया। ये वो नईस खामद सत गई नईस खामद सत अम पत मूद अमिस नव खामद अमिस नव खामद मूद तो अम बुलो यह बच पानस निश वापस। इस वक्त न्यूटन 14 साल का था ओतान न्यूटन 14 वोहर वोत वो ये पानस निश न्यू वो कभी मशीनों के नमूने बनाकर खेलता कुन सात मशीन हिश बनावा तो गिंदा कभी शायरी पर कलम आजमाई करता कुन सात तुलान कलम बना शायर लिखा शायरी करा कभी कमरे की दीवारों पर कोयले से तस्वीरें बनाता कुन सात तुलान चन हना आग बनावा यह कमर के दीवारों पर शक्ल। मगर इसकी माँ इसे मुसव्वर बनाना चाहती थी मगर अम सज मज यहां बह बनावन यह बेहतरीन यह शक्ल बनावन वोल मुसव्वर मुसविर यमस वन यह रोज सु यह दिवान यह शक्ल बनावान बाकी चीज़ बनावान न कि साइंसदान अम सज मज अमिस यहां बनावन कि इससे पढ़ाई छुड़ाकर खेत के काम में लगा दिया। दोपन से था सा च यूत लोगन गर जमींदारी खेत मज काम करने सत। एक बार इसके चचा ने इससे काम से फरार होकर चोरी छुपे किताबें पढ़ते देख कर कहा। अक दो क्या गई कम न्यूटन चोल सब कर जमीन मज वापस चाव गर पढ़ान किताब न्यूटन युस जन पितर चचा सह गो अमिस वुचन यह कत तम वो सब कर किताब पढ़ा ये किताब वुचन पढ़ान तम वोन अमिस बचस तुम आवारा गर्द बनोगे या जहीन तरीन इंसान दपनस च बन आवार गर्द किन जहीन तरीन इंसान बेहतरीन इंसान बनक। चचा के कहने पर इसकी माँ इसे मजीद तालीम के लिए कैम्ब्रिज भेजने के लिए रजामंद हो गई। अम सद पितरन कर अम वो अम सद माज दपनस यह बन बेहतरीन इंसान च पर्न यह लग जमींदारी कह च कर त्रावन यह पर्न खतर। अम सद माज मोन अमिस न्यूटन सन्दस पितर सज राय तो सोजुन यह मजीद तालीम पर्न खतर कैम्ब्रिज गई तम खतर रजामंद सोजुन जहाँ 4 साल बाद 22 साल की उम्र में इसने BA की डिग्री हासिल की। 4 वहर पत कर अम बचन यह रूद 4 वहरन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी मज तत कर अम BA डिग्री हासिल युस आज करान सह कर अम तम सात हासिल। तो यथ मज अगर तुम कुन सात बास्यो मुश्किल वर्ड यह तुम तरह फिक्र की या कह चीज़ फोनस पे करो अस रब्त यम अत मज पत मुश्किल अल्फाज आसन तम यह दोहराव बह तुह निश तम थो तु याद याद कर यल त्रावन कह। मसलन अत मज कशिश शकल हसा गो सह चीज़ सह अजसाम जमीनस मज युस जन जमीन पानस कुन करान मयल अमि ताकत सत जमीनस मज सह चीज़ यथ कशिश शकल वन तमिच क्या तम चीज़ जमीन प्रथ कुन चीज़ पानस कुन लमा। पेशरव कत वन इत वो गलेलियो और इसके पेशरव गई तुम यम पत आसन पकान आने वाली नस्लें यम जन अमि सत चेल तमन वन पेशरव।
تناور پودا یہ گو اخ بوڑ درخت مگر اتھ چھن امیک درخت آمٕژ مثال دن اصل کہ اوتان اوس اہز تحقیق مضبوط بنیمٕژ اوتان ٲس اتھ ٹھیک دلیل آمژ برونٛٹھ اوتان ٲسۍ ٹھیک تجربہ آمٕتۍ برونٛٹھ نشو نما گو پھلن پھوٗلن پکن برونٛہہ کُن یِم ٲسۍ لبان اتھ برونٛہہ کُن ترقی ٲسۍ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ کران نشو نما پھلنا پھوٗلنا یعنی یہ ٲس ترقی کران اہز تحقیق بلوغیت گو جوانی بالغ ہو جانا یعنی امس نیوٹنس تام واتان واتان ہسا ٲس یہ تحریک بڑ یُس زن یہ سائنسی تحقیق تحریک نہٕ تحقیق ٲس گٔمٕژ جوان یہ ٲس پرٛٮ۪تھ رنگ مضبوط گٔمٕژ ییٖژہن تورا فکر تۄہہِ بلوغت ہسا گوٚو جوانی مگر اتھ چھُ مطلب یُس یہ سائنسی تحقیق چلان ٲس کشش شکلس پٮ۪ٹھ أمۍ اوس یوٗتاہ طاقت لوٚبمُت یہِ ٲس بنیمٕژ اکہِ مضبوط کُلِک پٲٹھۍ مضبوط اتھ ہیٚکہِ ہے نہٕ کُنہِ اندٕ کانٛہہ خطرٕ وٲتِتھ کینٛہہ بتن چھِ ونان یٔڈ یا شِکم یہ گژھِ یاد تھاوُن بیٚیہِ تۄہہِ نُن تن بتن ہسا گٔے یٔڈ یا شِکم تِکیازِ اتہِ آو لفظ أمِس بیوا سٕنٛدِ بطنہٕ منٛز ہسا آو یہِ لاگر بچہِ اچھا لاگر چھِ ونان تٔمِس یُس زن کمزور آسہِ دُبلا پتلا کمزور یہ روٗدوا یاد قلم آزمائی کرنا گو لکھنا تحریر کرنا اتہِ آو لفظ اکھ قلم آزمائی اما قلم آزمائی کیا گو قلم آزمائی گو قلمہٕ سۭتۍ کینٛہہ لیکھُن کینٛہہ تحریر کرُن آوارہ گرد کتھ چھِ ونان یُس زن پھیران آسہِ مارا مارا پھرنے والا بد چلن یُس أمِس پِترن ونان ژٕ بنکھا آوارہ گرد کِنہٕ ژٕ بنکھ اکھ بہترین ذہین انسان ژٕ بنکھا آوارہ گرد بنو گے یا بہترین انسان ذہین انسان تو آوارہ گرد گو أسۍ چھِ ونان کٲنٛسہِ آوار چھُکھ گوٚمُت دربدر پھیران آوارہ گرد گو مارا مارا پھرنے والا مساوی چھِ ونان برابری مساوی گو برابری آز گٔے لفظ کرن تۄہہِ یاد لفظ تہٕ معنے یِم کٔرزیو تُہۍ یاد یِم مےٚ تۄہہِ ووٚن تہٕ انشاء اللہ صبحس بشرطِ زندگی کرو أسۍ امہِ برونٛٹھ کُن یہِ لیسن شروٗع آز دِیِو تُہۍ توجہ پانہٕ تہِ سوٗنٛچِو اِنسان کیاہ کیاہ ہٮ۪کان چھُ کٔرِتھ یِتھ کٔنۍ أمۍ ساینس دانن کوٚر وٕنکیٚنس چھُ کورونا گرن منٛز روٗزِو کِتابن کُن تہِ تھٲیِو خیال مٲلِس ماجہِ ہُنٛد ٲسِو مانان انشاء اللہ تۄہہِ تہِ گژھیو کامیٲبی اللہ تعالیٰ ہس منٛگو اَسہِ بچٲیِن امہِ بٮ۪مارِ نِش دُبارٕ گژھِ سکوٗلن منٛز مُلاقات وسلام